नाज़रीन ग्रामी, इराक का शहर बाबुल वो बेमिसाल शहर है जिसका शुमार ना सिर्फ दुनिया के कदीम तरीन शहरों में होता है बल्कि इसका जिक्र मुख्तलिफ वाक़यात के हवाले से आसमानी किताबों में भी मिलता है। मगर आज का इंसान इसको या तो बाबल के मुअल्लिक बागात जो कि अजूबे आलम का दर्जा रखते हैं या उस चाहे बाबल के हवाले से पहचानता है जो कि हर दिल के लिए मकाम इबरत की हैसियत रखते हैं। मुहक्किकीन के मुताबिक इस शहर के तज़किरे 4000 साल पहले लिखी जाने वाली किताबों में भी मौजूद हैं जो कि इसकी तवील उम्री पर दलालत करती हैं। प्यारे दोस्तों, मैं हूं माजिद मलिक और आप देख रहे हैं यूट्यूब के इस चैनल डिस्कवर द वर्ल्ड में आप सबको खुशामदीद। आज तारीख के झरोकों में झांकते हुए इन खंडरात से उन जमानों का खोज लगाने की कोशिश की है जब हजरत इंसान अपने बचपन से गुजर कर अगरचे लड़कपन में कदम रख चुका था, लेकिन अभी इसकी फिक्री बलूगत को शायद कई सदियां दरकार थी। तो आइए जानते हैं कि अपने वक्त की इस अजीम सल्तनत ने किन किन बादशाहों के कदम चूमे और किन किन घाटियों का सफर करके बिल आखिर किस्से माजी बन गई। शहर में जा बजा बने हुए हुस्न के बाजारों और बेहयाई की आलूदगी ने बिल आखिर किस तरह इसे आने वाली नस्लों के लिए इबरत का निशान बना दिया। मगर इससे पहले हमारी इंतहाई आजाना दरखास्त है कि इस सफर में हमारे हम सफर बनने वाले दोस्त चैनल को सब्सक्राइब करके साथ मौजूद ना बजने वाली घंटी को भी बजा दें ताकि इसी नौ की हमारी बाकी वीडियोस भी एक खुदकार निजाम के तहत आप तक पहुंचती रहें। मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, इस शहर की बुनियाद कब और किसने रखी, इस बात पर मुअर्रिखीन में भी कभी इत्तिफाक नहीं पाया जा सका, बल्कि बाज़ रिवायात के मुताबिक हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने भी अपनी जिंदगी के कुछ अयाम इसी सरजमीन पर गुजारे और काबिल के हाथों हाबिल यानी इंसान के हाथों इंसान और भाई के हाथों भाई के पहले कत्ल का वाकया भी इसी सरजमीन पर पेश आया। तारीखी वाकयात के मुताबिक नमरूद, जिसने खुद को नाउज़ बिल्लाह खुदा कहलवाने की रस्म डाली, का ताल्लुक भी दरअसल इसी शहर से साबित होता है। याद रहे कि यह वही नमरूद है जिसने पैगंबर खुदा हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को आग में जिंदा जला देने का हुक्म दिया था, लेकिन कुदरत खुदाबंदी की बदौलत आप अलैहिस्सलाम ना सिर्फ मौजज़ाना तौर पर महफूज रहे बल्कि अल्लाह के हुक्म से वही आग एक गुलजार में तब्दील भी हो गई। कहा जाता है कि सदियों का सफर तय करने के बाद 18वीं सदी कबल अज़ मसीह में इराक के बादशाह हमरादी ने इसे अपनी सल्तनत के दारुल खिलाफे का दर्जा दिया, जिसके बाद इसकी तामीर और तरक्की में नुमाया इजाफा देखने को मिला और ये शहर अपने दौर के तरक्की याफ्ता शहरों में शामिल होने लगा। और ये बादशाह जो कि हम वक्त तजादात का मजमुआ था के बारे में तारीख शहादत देती है कि वो ना सिर्फ एक आदिल बादशाह था बल्कि इसके साथ साथ एक बहुत बड़ा जादूगर भी था, जिसने अपने इसी जादुई इल्म पर कई एक किताबें भी तहरीर की, जिनमें से एक किताब आज भी बरतानिया के अजायब खाने में मौजूद है जिसको मकाशफात हमरादी का नाम दिया जाता है। और ये किताब दौरान खुदाई इसी शहर के खंडरात से बरामद हुई थी। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, वक्त अपनी मखसूस रफ्तार के साथ रेंगता रहा और इस दौरान बाबुल ने कई एक बादशाहों की तमकिनत और जलाल के साथ साथ उन्हें मट्टी का रिज़्क होता हुआ भी देखा। यहां तक कि इस शहर पर अबू नसर के बेटे बख्त नसर की जाबिराना और जालमाना हुकूमत का दौर आ गया। यह बुनियादी तौर पर एक जंगजू बादशाह था जिसने ना सिर्फ मिस्र जैसी रियासत को शिकस्त देकर अपनी ताकत का लोहा मनवाया बल्कि अपने इर्द गिर्द की दीगर रियासतों के अलावा यरूशलेम, जो कि यहूदियों की बाहमी जंगों की बदौलत इंतहाई कमजोर हो चुका था, कि ईंट से ईंट भी बजा दी। और ना सिर्फ इसने हजारों यहूदियों को अपने साथ लाकर गुलामी की पुरआशोभ जिंदगी गुजारने पर मजबूर कर दिया बल्कि हैकल सुलेमानी को तबाह बर्बाद करते हुए अहले यहूद का मुकद्दस ताबूत सकीना भी अपने साथ ले गया, जिसमें मुख्तलिफ पैगंबरों की यादगारों के अलावा हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का आसा और तौरात का असल नुस्खा भी मौजूद था। यही वजह थी कि यहूदी इस मुकद्दस संदूक की मौजूदगी में यह समझते थे कि जब तक यह है दुनिया की कोई ताकत हमें शिकस्त नहीं दे सकती। मगर उस जंग ने यहूदियों की कमर तोड़ दी। बख्त नसर अपने मिजाज के हवाले से फितरत के दिलदादा बादशाहों में शामिल किया जाता है, जिसने बाबुल में अपनी महबूब मलका के लिए वो मुअल्लक बागात तामीर कराए जिनको देखकर यह गुमान होता था कि उस अहद में भी फन तामीर ना सिर्फ अपने अरूज को छू रहा था बल्कि आज 21वीं सदी का इंसान जो कि जदीद साइंस की तमाम कुव्वतों के साथ कायनात की तस्खीर का इरादा किए हुए है भी उस टेक्नोलॉजी को समझने से कासिर है। यही वजह है कि बाबुल के मुअल्लिक बागात का शुमार अजायबात आलम में किया जाता है।
اس کے علاوہ ہاروت و ماروت یعنی دو فرشتوں کا واقعہ بھی متفقہ طور پر اسی شہر سے منسوب کیا جاتا ہے، جن کا تذکرہ ہم تھوڑا آگے چل کر کریں گے۔ لیکن تاریخ شاہد ہے کہ اس شہر کی تباہی کی سب سے بڑی وجہ بے حیائی کا وہ سیلاب تھا جس نے اپنے وقت کے اس مہذب شہر کو جائے عبرت میں تبدیل کر دیا۔ بت پرستی اور شرک یہاں کے باسیوں کے رگ و پے میں سرایت کر چکے تھے۔ شہر کے وسط میں منعقد ہونے والا سالانہ میلہ جو کہ مذہبی رہنماؤں کی سرپرستی میں ہوتا تھا، میں جنسی آزادی اس حد تک بڑھ چکی تھی کہ نہ صرف اس میلے میں اعلیٰ ترین خاندانوں کے مرد و زن شریک ہوتے، بلکہ انہیں یہ آزادی بھی حاصل تھی کہ باہمی رضامندی سے بلا لحاظ جنس قبیلے ایک دوسرے کے ساتھ جنسی تعلق قائم کر سکے۔ اور اگرچہ بخت نصر اس مادر پدر آزادی کو ناپسند کرتا تھا، لیکن وہ اس وقت کے مذہبی رہنماؤں کے اثر و رسوخ کے سامنے بے بس تھا۔ بلکہ ایک روایت کے مطابق اسی میلے میں خود اس کی اپنی پوتی کی دوشیزگی بھی داغدار ہو گئی تھی۔ ناظرین گرامی، بابل میں بے طرح پھیلنے والی بے حیائی کو اگر موضوع سخن بنایا جائے تو ممکن نہیں کہ اس مختصر نشست میں اس کا احاطہ ممکن ہو سکے۔ البتہ آپ کی معلومات کے لیے ہم اتنا عرض کیے دیتے ہیں کہ شہر کے مرکزی چوک کے بالکل قریب ایک بازار حسن قائم تھا، جہاں پر طوائفیں شب و روز جسم فروشی کے دھندے میں مصروف رہتی تھی، جبکہ اس کے ساتھ کئی ایسے حمام بھی اسی شہر کا حصہ تھے جہاں پر نہ صرف رقص و سرور کی مخلوط محفلوں کا انعقاد کیا جاتا، بلکہ وہیں پر مرد و زن کو غسل اور تیراکی کے مواقع بھی فراہم کیے جاتے تھے۔ اور شاید یہی وجہ تھی کہ جب اس شہر بے مثال میں انسانی تقدس کی ایزانی اپنی آخری حدوں کو چھونے لگی تو فرشتوں کی ایک جماعت نے خالق کائنات سے اس کی تباہی کی درخواست کی اور کہا کہ ہم اس خلیفہ ارضی کے مقابلے میں کہیں بہتر ہیں، جس کے جواب میں کہا گیا کہ تمہارے اندر چونکہ گناہ کی صلاحیت ہی نہیں، اس لیے تم یہ دعویٰ کر رہے ہو۔ الغرض امتحان کی غرض سے اجازت دی گئی کہ اگر تم میں سے کوئی فطرت انسانی کے ساتھ اس دنیا میں بغیر کوئی گناہ کے رہ سکتا ہے تو اپنے اس دعوے کو سچ ثابت کرے، جس پر دو فرشتوں ہاروت و ماروت نے زمین پر آنے کی اجازت چاہی۔ لیکن جب وہ یہاں پہنچے تو انہوں نے نہ صرف لوگوں کو جادو کا علم سکھانا شروع کر دیا، بلکہ ایک خوبصورت عورت کے عشق میں مبتلا ہو کر شراب نوشی اور زنا کے مرتکب بھی ہو گئے، جس پر قدرت الہی نے از خود نوٹس لیتے ہوئے گندگی کے اس گناہ آلود ڈھیر کو تباہ کرنے کا فیصلہ کیا، اور روایات کے مطابق ان دونوں فرشتوں کو قیامت تک کے لیے اس معروف کنویں جس کو چاہے بابل کے نام سے یاد کیا جاتا ہے میں الٹا لٹکا دیا گیا۔ ناظرین گرامی، عراق کے شہر بغداد کے نواح میں موجود اس شہر بابل کے کھنڈرات آج بھی اپنے شاندار لیکن عبرت انگیز ماضی کے مثال کے طور پر موجود ہیں، لیکن بدقسمتی سے حضرت انسان اب بھی تباہی اور ہوس پرستی کی اس بدترین مثال سے کچھ سبق حاصل کرنے کی بجائے محض ایک تاریخی سچائی سمجھ کر اس سے لطف اندوز ہونے کے گناہ میں گرفتار ہے۔ یہ سچ ہے کہ اگرچہ تاریخ کا سب سے بڑا سبق اس سے عبرت پکڑنا ہے، لیکن یہ بھی ایک ناقابل تردید حقیقت ہے کہ ہم نے کبھی بھی تاریخ سے سبق لینے کی کوشش نہیں کی۔ دعا ہے کہ اللہ ہم سب کو ہدایت کی زندگی عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ پیارے دوستو، آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ ہم پر امید ہیں کہ آج کی یہ ویڈیو نہ صرف آپ کو پسند آئی ہوگی بلکہ آپ کی حیرت میں اضافے کا باعث بھی بنی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگے تو اسے لائک کیجیے اور اپنے دیگر دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کر دیجیے۔ جلدی حاضر ہوتے ہیں ایک نئی معلوماتی ویڈیو کے ساتھ، تب تک اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔